बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 9 बेटा, जो आइंदा इम्तिहान है उसमें आपके नसरी अस्वाक में शामिल है सबक इम्तिहान। हम कई मरतबा इसको पढ़ चुके। बस इम्तिहान में अटैम्प्ट करने की जो एक तरकीब है, जो एक पैटर्न है, उस पर बहुत फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि तलबा को पता तो है कि क्या बातें हो रही हैं, लेकिन उन्हें बस अटैम्प्ट करने का तरीका आ नहीं रहा और उस पर वो तवज्जो नहीं दे पा रहे। तो हम उसी पे आज बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया था कि आप कोई भी मज़मून पढ़ते हैं, सबक पढ़ते हैं, तो ये काफ़ी नहीं है कि आप उसकी तमरीन, उसकी मश्क खोल के वही याद कर लें और आप ये समझें कि आपकी तैयारी काफ़ी हो गई है। सबसे पहले आपको जो सबक है वो देखना चाहिए, उसको अब पढ़ना चाहिए वर्ड टू वर्ड, फिर उसके मानी को पढ़ना चाहिए, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि जो मुसन्निफ़ है उसने जो ज़बान इस्तेमाल की है वो किस मेयार की है, ताकि आपको उसी तरह लिखने में कोई अंगेख्त हो, आप उसी तरह लिखें, उस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें। तो इन चीज़ों पे फोकस करेंगे तो ही आपके मार्क्स अच्छे आ सकते हैं, वगरना सरसरी तौर पर पेपर करना ये अपने पूरे साल की मेहनत पर पानी फेरने के मुतरादिफ़ है। तो देखिए, इम्तिहान हमने क्लास में कई मरतबा पढ़ा, टेस्ट लिया मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, ये उनके मानी हैं, इनको ज़रूर देखिए। उसके बाद वही बातें हैं जो हम बेशबहा मरतबा करते आ रहे हैं। देखिए, सबसे पहले है जी ख़ुलासे में मैंने अर्ज़ किया था आपसे कि आपने इस तरह लिखना है कि जैसे आप अपनी तरफ से कोई ओवरव्यू दे रहे हैं। जैसे अगर आप इसे पढ़ें तो आप जैसे कोई वाक़या लिखते हैं कि वो वहाँ गया, उसने ये देखा, उसने ये देखा, इसी तरह आपने ख़ुलासा लिखना है। और ये ज़रूरी है कि आप सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम लिखें, जैसे हमने अर्ज़ किया हुआ है। अब सबसे पहले देखेंगे कि इन्होंने मुसन्निफ़ का जो है वो तारुफ़ देते हुए बात शुरू की है, तमहीदी गुफ्तगू करते हुए आगे बात चलाई है। इस तरह नहीं है कि आप फ़ौरन ही नफ्स मज़मून की तरफ आ गए हैं जी। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ ये है कि आप पेपर की ख़ूबसूरती का ख़याल रखें। आपका ख़ुलासा पढ़ने से पहले ही जो है वो चेकर को अच्छा लगे। तो उसके लिए मैंने आपसे ये अर्ज़ किया था कि आप जो नुमाया अल्फाज हैं, जो अच्छे अल्फाज हैं, उनको मार्कर के साथ लिखें, पैराग्राफ की सूरत में लिखें। और ये 3-4 बच्चे हैं जो इस तरह पेपर करते हैं। बाकियों का पेपर जो है वो देखकर थोड़ी सी मायूसी होती है कि ये जो तलबा हैं ये ज़रा कोई मेहनत से, तवज्जो से पेपर हल नहीं करते। तो बेटा, ये बातें जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं, आपके इम्तिहान के लिए बहुत ज़रूरी है। आपका उर्दू का पेपर इसी तरह जो है वो बेहतर होगा कि आप फुल प्रेजेंटेशन के साथ पेपर करें। ठीक है जी। तो ख़ुलासे में आपने 2 चीज़ों का ख्याल रखना है कि आपने पैराग्राफ करने हैं और उसके अलावा जो मेन अल्फाज हैं उनको बोल्ड करके लिखें। और आपका जो ख़ुलासा है वो 2 सफ़ों से कम नहीं होना चाहिए। उसके बाद आती है इक़्तिबास की तशरीह। तो जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि इसका जो पैटर्न है वो यही है कि आपने सबसे पहले सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम, इन्होंने आगे भी सामने लिखा है, आपने कॉलम की सूरत में लिखना है। उसके बाद 4 अल्फाज के मानी जो हैं वो ज़रूर लिखने हैं, क्योंकि उनके मार्क्स हैं 2 नंबर के जो हैं वो ये अल्फाज मानी हैं। और उसके अलावा सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम का 1 नंबर है, इसमें 3 नंबर इनके हैं और 2 नंबर की जो है वो तशरीह है। लेकिन 2 नंबर की तशरीह का ये मतलब नहीं है कि आप चंद सतूर में जो है वो तशरीह लिख दें। ये 2 सफ़ों की तशरीह होनी चाहिए, ठीक है ना जी। उसमें भी आपने पैराग्राफ जो है वो ज़रूर करना है जी। इक़्तिबास की तशरीह के बाद आते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस की तरफ। तो आपने शॉर्ट क्वेश्चंस जो हैं वो जो 5 शॉर्ट क्वेश्चंस करने हैं, उनमें ये ख्याल रखते हुए कि आपने एक सफ़े पे 3, दूसरे सफ़े पे जो है वो 2 शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं। ये नहीं करना, ये जो है वो बहुत तलबा में ही हमने चीज़ देखी है कि वो एक ही सफ़े पे 5 के 5 सवाल कर देते हैं। इस तरह आपके जो पेपर की जो खूबसूरती है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो जाती है और इम्कान ज़्यादा हो जाते हैं कि आपको पूरे नंबर मिल ही नहीं सकते। अगर आप इस तरह करेंगे तो आपको पूरे नंबर नहीं मिलेंगे कि एक ही सफ़े पे आपने 5 के 5 सवाल लिख दिए। ठीक है। उसके बाद MCQs हैं। अब हम आते हैं अशार की तरफ। तो सब आपका है नज़्म है, नात। तो जैसे मैंने आपको कहा हुआ है कि आपने
سب سے پہلے نعت کی تشریح میں یہ دیکھنا ہے کہ جو شعر ہے اس میں جو بات ہے وہ کیا ہو رہی ہے۔ طلباء بس یہ ایک آدھی بات سن کے یاد رکھ لیتے ہیں اور رٹا لگا دیتے ہیں، اور جو اس میں چل رہا ہوتا ہے وہی بات جو ہے وہ دہرائی چلے جاتے ہیں۔ ایسے نہیں کرنا۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو شعر میں بات ہو رہی ہے اسی بات کو آپ نے تشریح میں جو ہے وہ لے کے چلنا ہے۔ جتنے اشعار ہیں ایک ہی بات طلباء کرنے لگ پڑتے ہیں، یہ بہت بری بات ہے۔ آپ کا جو طریقہ کار جو آپ سے عرض کر رکھا ہے اسی کے مطابق آپ شعر کی تشریح کریں گے کہ سب سے پہلے آپ نے جو شاعر ہے اس کا تعارف دینا ہے، اس کے بعد آپ نے تمہیدی گفتگو کرتے ہوئے ہر ایک شعر کی تشریح میں آپ نے کم از کم 2 حوالے کے شعر ضرور ایڈ کرنے ہیں۔ اگر آپ حوالے کے شعر ایڈ نہیں کریں گے تو آپ کی جو تشریح ہے وہ جتنی مرضی اچھی ہو، حوالے کا شعر نہیں ہوگا یا کوئی قرآن کی آیت کوئی حوالے کی چیز نہیں ہوگی تو آپ کو پورے نمبر نہیں مل سکتے۔ یہ بات ذہن نشین کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے غزل کا شعر آتا ہے، غالب کی جو غزل ہے جو آپ کے نصاب میں ہے، اس میں بھی یہی باتیں ہیں کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو اشعار دیے گئے ہیں ان کو ضرور آپ نے یاد کرنا ہے، جو حوالے کے اشعار ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کافی دفعہ ہم اسے دیکھ چکے، پڑھ چکے۔ اگر کسی شعر میں 3-4 اشعار ہیں تو آپ 2 یاد کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ نظم اور غزل کے حوالے کے اشعار میں کم از کم 2 شعر یہ جو ہیں یہ لازمی ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں جی ہم اپنے خط اور درخواست کی طرف۔ بارہا مرتبہ یہ ہم نے کہا کہ بیٹا آپ نے جو خط کا پیٹرن ہے اس کو ضرور فالو کرنا ہے کہ جناب امتحانی مرکز کے بعد آج بھی جو ہے وہ بہت سے طالب علم کمرہ امتحان لکھ رہے ہیں۔ کمرہ امتحان نہیں لکھتے، امتحان جو ہوتے ہیں فائنل وہ کمروں میں نہیں ہوتے، ہال میں ہوتے ہیں، ایگزامینیشن سینٹر میں ہوتے ہیں۔ تو یہ امتحانی مرکز ایگزامینیشن سینٹر کا اردو ترجمہ ہے۔ تو امتحانی مرکز کے بعد قوما ہے 9 مارچ 2018، یا آپ اردو میں جب خط لکھتے ہیں تو اردو فگر لکھیں، اردو ہندسہ لکھیں۔ آپ انگلش اگر لکھیں گے تو یہ قواعد کے خلاف ہے۔ امتحانی مرکز کے بعد قوما ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک سلیش ہے، فل سٹاپ ہے، پھر پیارے بھائی السلام علیکم۔ بعض طلبہ السلام علیکم یہاں لکھ رہے ہیں، آپ کے 9th تک کے جو پیٹرن میں السلام علیکم پیارے بھائی کے فوراً بعد ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر ابتدائی سطور میں نے آپ کو خط کے اجزاء بتا رکھے ہیں۔ ابتدائی سطور کے بعد آپ نے تمہیدی گفتگو اور نفس مضمون، پھر والسلام۔ والسلام بھی دیکھیں کیسے لکھا ہوا ہے، بہت سے طالب علم ہیں وہ واو سین لام الف لکھ دیتے ہیں۔ تو ان چیزوں کے یہ تو بہت آسان چیز ہے، السلام علیکم میں السلام علیکم کے درمیان میں واو لکھ دیتے ہیں۔ اب یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو میں بہت عرصے سے کہتا آ رہا ہوں، آج بھی جو پیپر چیک کر رہے ہوتے ہیں تو یہی باتیں جب ذہن میں آتی ہیں، سامنے آتی ہیں، تو جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے کہ طلبہ جو ہے وہ توجہ سے کام نہیں کر رہے۔ تو بیٹا ان چیزوں پہ فوکس کریں، یہ تھوڑی تھوڑی جو چیزیں ہیں یہ آپ کے نمبر جو ہے وہ گنوا دیتی ہیں۔ پھر آتی ہے درخواست۔ تو عرائض نویسی میں، درخواست نویسی میں سب سے پہلے آپ جو ہے وہ عنوان ضرور لکھیں درخواست کا، پھر بخدمت جناب صدر معلم، قوما۔ دیکھیے ان چیزوں پہ دھیان دیں کہ قوما کہاں آنا ہے، گورنمنٹ اسکول ہے قوما، الف ب ج، اس طرح آپ نے یہ پیٹرن ذہن میں رکھنا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ آپ کے صفحے کا بالکل درمیانی حصہ ہونا چاہیے۔ پھر جناب عالی، کچھ جناب علی لکھ دیتے ہیں جی، اس پہ فوکس کریں، بھرپور طریقے سے سبق کو پڑھا کریں۔ پہلے جو پہلے سے یاد کیا ہوتا ہے صرف اسی پہ اعتماد کر کے پیپر نہ دے دیا کریں، آپ پہلے پڑھا کریں، ٹھیک ہے جی۔ تھوڑا سا ہٹ کے آپ کی جو مارجن لائن ہے اسے تھوڑا ہٹ کے جناب عالی جو ہے وہ ندائیہ کی علامت ہے۔ پھر مؤدبانہ گزارش ہے، اس طرح درخواست گزار طالب علم جماعت نحو الف ب ج، اور یہاں بھی جو ہے وہ اردو فگر میں آپ نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو تاریخ ہے تو بیٹا اس طرح آپ نے جو ہے وہ اردو کا پیپر اٹیمپٹ کرنا ہے۔ آپ کو بہت سی چیزیں جو ہے وہ ازبر ہوں گی پہلے سے ہی، لیکن آپ نے توجہ یہ دینی ہے کہ آپ نے جب صفحے پہ اٹیمپٹ کرنا ہے تو آپ کا کیا ہونا چاہیے، جو طریقہ کار ہے، ٹھیک ہے جی۔ دیکھیے بیٹے، اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو، بھرپور طریقے سے پیپر کیا کریں۔ السلام علیکم۔